बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हुकूमत आज बजट पेश कर रही है जिसमें अवाम को खुश कर दिया जाएगा, कानों तक राज़ी कर दिया जाएगा। इसहाक डार की तरफ से कल इक़्तिसादी सर्वे पढ़ा गया था, आज वो बजट पढ़ेंगे और कल इस पर पोस्ट बजट कॉन्फ्रेंस करेंगे। अवाम के लिए इस बजट से क्या निकलता है, कुछ अभी निकले ना निकले, लेकिन ऐलानात बड़े बड़े होंगे। एक दफ़ा तो अवाम को खुश कर दिया जाएगा। इसके साथ साथ हमारे पास दीगर भी काफ़ी खबरें हैं। इरफान कादर साहब मुस्लिम लीग नून के PDM की हुकूमत के वकील हैं, बड़े ज़बरदस्त वकील हैं, अटार्नी जनरल भी रहे, आजकल मुआवने खसूसी हैं। इनकी तरफ से कहा गया है कि अल कादर ट्रस्ट में बड़ा ब्रेक थ्रू हुआ है। फराह गोगी के अकाउंट में 4 अरब रुपए की ट्रांजैक्शन हुई है। इन्होंने उनका नाम फराह गोगी कहा है, उनका नाम फ़रत है तो उनसे नफ़रत के लिए ये लोग उनको फराह गोगी कह देते हैं। इसके साथ साथ इरफान कादर ने यह भी कहा है कि जनरल फैज़ हमीद के असासे उनकी आमदन से ज़्यादा साबित नहीं हुए। इस हुकूमत का सारे का सारा ज़ोर फराह पर है, जिनको ये फराह गोगी कहते हैं। और फराह गोगी पाकिस्तान से इनकी हुकूमत के दौरान कैसे चली गई थी, क्या उनको पाकिस्तान वापस लाया जा सकता है? मैं समझता हूँ कि ऐसा मुमकिन नहीं हो सकता, क्योंकि उनको बाहर भिजवाने वाले हाथ आज भी उतने ही मजबूत हैं जितने उन दिनों में थे। बहरहाल इरफान कादर साहब की तरफ से अगर ऐसा कुछ कहा गया है तो फिर ये उम्मीद रखनी चाहिए कि वो फ़रत को पाकिस्तान वापस ले आएंगे। पुलिस की तरफ से अब ये कहा जा रहा है कि खदीजा शाह से हमने डंडा बरामद कर लिया है, दीगर ख़वातीन से भी कुछ न कुछ ऐसा बरामद किया गया है, और एक खातून से पेट्रोल बम बरामद करना है, इसलिए उनका रिमांड दिया जाए। यहाँ पे हम बात करेंगे खदीजा शाह की, उनसे डंडा बरामद किया गया है, तो ये बहुत बड़ी बात है कि उनसे वो असला बरामद कर लिया गया जो 9 मई को घेराव जलाव में इस्तेमाल किया गया था। और फिर ये खदीजा शाह कोई मामूली खातून नहीं है, अमेरिकन शहरी हैं। इसके साथ साथ शहजादा विलियम की अहलिया केट मिडल्टन की ये ड्रेस डिज़ाइनर रही हैं और उनकी दोस्त हैं, तो बहुत बड़ी शख्सियत हैं। तो क्यों ना फिर इनका तबादला आफिया सदीकी के साथ कर लिया जाए। ऐसा क्या मुमकिन हो सकता है? कोशिश करने में कोई हर्ज नहीं है। और फिर अमेरिका को यही बताया जाए कि इस खातून से कौन सा मोहलक असला बरामद हुआ है, तो ऐसा मोहलक असला हुकूमत को मज़ीद भी जमा कर लेना चाहिए जो दुश्मन के साथ जंग के दौरान इस्तेमाल हो सके। अब बात कर लेते हैं इमरान खान की। उन पर कई मुकदमा दर्ज हो चुके हैं। अता तारड़ की तरफ से कहा गया अगर वो हो जाता तो आज ये ना होता। इसी तरह से अगर वो बस्ता ना होता, अगर वो बैग ना होता, तो फिर आज अता तारड़ भी ना होता। कौन सा बैग? एक तो इनका वो बैग, इनका वो बस्ता जो ये स्कूल लेकर जाते रहे, ना वो बस्ता होता, ना वो स्कूल होता, ना ये इतना पढ़ते, ना ये इक़्तिदार में आते और इस तरह की बातें करते। और फिर अता तारड़ साहब के दादा जान का बस्ता भी, बैग भी बड़ा मशहूर हुआ है, जो लेकर वो कोयटा गए थे। ना वो बैग होता, ना रफ़ीक तारड़ साहब सदर बनते, और ना ये फिर आज इतने बड़े ओहदे पर बैठे होते। इमरान खान के हवाले से एक मुकदमा और भी मुंतज़र है, वो है उनका कहका लगाने का। उन्होंने कहका उस वक्त लगाया जब उनसे पूछा गया कि इस्तेहकाम पाकिस्तान IPP बन चुकी है, उसमें आपके साथी जा चुके हैं, तो इस पर आप माइनस हो रहे हैं। तो इस पर इमरान खान ने कहका लगाया और कहा कि मैं माइनस नहीं हो रहा है, मैं प्लस हो रहा हूं। तो इस कहके पर भी इमरान खान पर एक केस बनता है, एक मुकदमा बनता है। देखते हैं कि इस हुकूमत को कब होश आती है और एक और मुकदमा उन पर बना दिया जाता है। बाकी इस पार्टी का IPP का क्या मुस्तकबिल हो सकता है, वो भी आज वाज़ेह हो गया है। एक डेमोक्रेट्स ग्रुप बना था, कब बना था? 4 दिन पहले, 5वां दिन नहीं हुआ था कि उसके हेड की तरफ से, हाशिम डोगर की तरफ से ऐलान किया गया कि हम इस ग्रुप को ख़त्म करते हैं। मुराद रास IPP में चले गए और हाशिम डोगर अभी तक मुस्तकिल और तनहा खड़े हुए हैं। उन्होंने कहा कि मैं किसी पार्टी में नहीं जा रहा, लेकिन यहाँ पे ये वाज़ेह हो गया कि जिस तरीके से डेमोक्रेट्स ग्रुप बना था, इसी तरह से IPP बनी है, और IPP का मुस्तकबिल क्या होगा वही हो सकता है जो डेमोक्रेट्स ग्रुप का सामने आ चुका है। शाह महमूद कुरैशी साहब ने इमरान खान से मुलाकात की, वहाँ से कोई खैर की खबर नहीं आई। ये सुना जा रहा है कि इमरान खान ने शाह महमूद कुरैशी को धुतकार दिया, उनकी बातें नहीं मानी।
یہ ثابت بھی ہو رہا ہے کیونکہ اس کے بعد سے اب تک شاہ محمود قریشی کے دونوں یا جتنے بھی ان کے نمبر استعمال میں تھے سارے کے سارے بند آ رہے ہیں. ان کے ساتھ کسی کا رابطہ نہیں ہو سکتا. لیکن کچھ لوگوں کی طرف سے دعویٰ کیا گیا عمران خان اور شاہ محمود قریشی کے مابین کیا بات ہوئی ہے, دونوں کے درمیان کیا تلخی ہوئی ہے, عمران خان نے ان کو کیسے ڈانٹا ہے. اس بات کی سمجھ بھی آتی ہے کیونکہ شاہ محمود قریشی کسی کے ساتھ رابطے میں نہیں ہے. اور شاہ محمود قریشی جو یقین دہانیاں کروا کے رہا ہوئے تھے, مجھے یہ لگتا ہے کہ شاہ محمود قریشی جیل کے دروازے پر جائیں گے اور کہیں گے کہ حضور میں پھر آپ کے پاس آ گیا ہوں. یا تو پھر شاہ محمود قریشی پریس کانفرنس کر دیں یا پھر جیل کے دروازے پر چلے جائیں کہ میں جو وعدے کر کے گیا تھا وہ پورے نہیں ہو سکے تو میں گرفتاری دینے کے لیے آ گیا ہوں. اس کے بعد پھر دیکھتے ہیں کہ یہ حکومت رانا ثناءاللہ کی وزارت ان کو معاف کرتی ہے یا نہیں کرتی, ان کو جیل میں ڈال لیتی ہے یا ان کو پھر آزاد رہنے دیا جاتا ہے. باقی نون لیگ اور پیپلز پارٹی کی مابین جو سرد جنگ تھی وہ آہستہ آہستہ گرم جنگ میں بدلتی ہوئی نظر آ رہی ہے. کشمیر میں کیا ہوا, آزاد کشمیر میں انتخابات ہوئے, وہاں پہ پیپلز پارٹی کا امیدوار جیت گیا. مسلم لیگ نون کے امیدوار کو مشتاق منہاس کو وہاں پہ شکست کا سامنا کرنا پڑا. پاکستان میں آزاد کشمیر میں دونوں پارٹیاں حکومت میں ہیں, ایک پلیٹ فارم پر ہیں, لیکن وہاں پہ انتخابات الگ الگ لڑتے ہیں. اور ان کے مابین جو مزید راڑیں پیدا ہو رہی ہیں وہ کرکٹ بورڈ کے چیئرمین شپ کے حوالے سے ہیں. نجم سیٹھی اس کے چیئرمین ہیں, جبکہ پیپلز پارٹی چاہتی ہے کہ ذکا اشرف کو چیئرمین بنایا جائے کیونکہ ہمارے حصے میں بھی کچھ نہ کچھ آنا چاہیے. یہ دو معاملات پی ڈی ایم کی بڑی جماعتوں مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کے مابین کھڑے ہو چکے ہیں. تو نتیجہ کیا نکلتا ہے؟ نتیجہ کیا نکلنا ہے؟ جب تک ان کو عمران خان ایک ہوا نظر آ رہا ہے اس کے خوف کی وجہ سے یہ ایک پلیٹ فارم پر رہیں گے, اکٹھے رہیں گے, متحد رہیں گے. لیکن جیسے ہی ان کو پتہ چلا کہ عمران خان اس طاقت میں نہیں ہے, اس پوزیشن میں نہیں ہے, تو اس کے بعد پھر ان دو پارٹیوں ہی نہیں 13 کی 13 پارٹیاں بلکہ اب 14ویں پارٹی ان کے ساتھ آئی پی پی ہو گئی ہے. ان کے مابین جوتوں میں دال بٹتی ہوئی, بیچ چوراہے کے ہنڈیا پھٹتی ہوئی پوری دنیا کو نظر آئے گی. جیسا کہ ہم نے کہا ڈیموکریٹس کا جو مستقبل ہوا 3 دن میں ان کا مستقبل طے ہو گیا. اسی طریقے سے 3 دن نہیں تو 6 دن, 6 نہیں تو 12 دن, 12 نہیں تو پھر 24 دن اس سے زیادہ آئی پی پی چلتی ہوئی نظر نہیں آ رہی. باقی بلیک میلنگ کا سلسلہ شروع ہو چکا ہے. حکومت کو بلیک میل کرنے کا سلسلہ وہ کیسے؟ حاصل بزنجو صاحب کی طرف سے اعلان کیا گیا ہے کہ ہم بجٹ میں اس حکومت کا ساتھ نہیں دیں گے. حاصل بزنجو وزیر اعلیٰ بلوچستان ہیں, باپ کے بلوچستان کے صدر ہیں, ان کی طرف سے کہا گیا کہ ہم نے اپنے قومی اسمبلی کے ارکان اور سینیٹرز کو کہہ دیا ہے کہ حکومت کے ساتھ کسی قسم کا تعاون نہیں کرنا, بجٹ کے حوالے سے اور بجٹ اجلاس میں شمولیت بھی اختیار نہیں کرنی, اس کا بائیکاٹ کرنا ہے. تو یہ ناظرین سارا کچھ اس حکومت کو گرانے کے لیے نہیں ہے بلکہ اپنا ریٹ بڑھانے کے لیے ہے, حکومت کو بلیک میل کرنے کے لیے ہے, اپنے حصے میں اضافہ کرنے کے لیے ہے. بات انہوں نے یہ کی ہے کہ بلوچستان کے حقوق کے حوالے سے اس حکومت نے ہمارے ساتھ جو وعدے کیے تھے وہ پورے نہیں کیے گئے. سیاست میں یہی کچھ ہوتا ہے, دکھایا کچھ جاتا ہے, مارا کچھ جاتا ہے. یہ لوگ بیانات کچھ دیتے ہیں, بات کچھ کرتے ہیں, لیکن اصل مقاصد کچھ اور ہوتے ہیں. مجھے نہیں لگتا کہ یہ لوگ اس روز بھی قومی اسمبلی کے اجلاس کا بائیکاٹ کریں گے جب ان کی ووٹنگ کے لیے ضرورت ہوگی. اس کے ساتھ اجازت دیجیے. اللہ حافظ.